कि ठीक है सिचुएशन मुश्किल है, अल्लाह बेहतर करेगा। सिचुएशन मुश्किल है मेरे लिए, लेकिन अल्लाह ताला ने मुझे पहले भी कई बार ऐसी सिचुएशन से निकाला है, तो अब भी निकाल लेगा। जब बंदे को अपनी सिग्नेचर स्ट्रेंथ्स पता लगती हैं, उन स्ट्रेंथ्स का वो इस्तेमाल करते हुए किसी नेगेटिव इवेंट का मुकाबला करता है, तो ज़्यादा बेहतर होता है उस चीज़ से निकलने में। आपको शैतान ने वस्वा डाला कि तुम ये गुनाह कभी नहीं छोड़ सकते। अब आपका बिलीव क्या है उस वसवसे के बारे में? अगर तो आपने बिलीव कर लिया कि हाँ वाकई बिल्कुल सही है, ऐसा ही है, लेकिन अगर आपका बिलीफ है होप, आपका बिलीफ है कि नहीं अल्लाह ताला निकाल लेगा, आपका बिलीफ है नहीं अल्लाह मदद करे तो कोई कुछ नहीं कर सकता, तो सो द थॉट इज़ कि जैसे आप पिक्चर में देख रहे हैं, शायद मैंने पहले भी मिसाल दी बट बड़ी ज़बरदस्त मिसाल है कि एक टीचर ने अपनी क्लास को एक क्लिप दिखाया और कहा कि हम एक मूवी देखते हैं, तो एवरीवन गॉट एक्साइटेड और उन्होंने मूवी स्टार्ट की, तो वो मूवी कुछ भी नहीं थी बल्कि सीलिंग पर एक पंखा चल रहा था और वो स्लो घूम रहा था। तो 1 मिनट गुजरा, 2 मिनट गुजरे, 3 मिनट गुजरे, तो क्लास काफ़ी अपसेट हो गई कि ये सीन आगे क्यों नहीं जा रहा। तो उनमें से चंद लोग बोल पड़े कि सीन आगे क्यों नहीं जा रहा। तो जो टीचर था उसने कहा कि देखो तुम लोगों का पेशेंस अभी ख़त्म हो गया 2-3 मिनट में, जबकि शुक्र करो अल्लाह का कि कुछ लोग की पूरी ज़िंदगी इस तरह से गुजरती है कि उनका वाहिद सीन यही है कि वो बेड पर लेटे हुए हैं, उनको फॉलेज है और पैरालाइज्ड हैं वो, और बस वो सिर्फ ये सीन देख रहे हैं कि ऊपर सीलिंग पे पंखा चल रहा है और पंखा आहिस्ता आहिस्ता चल रहा है। तो सोचो कि तुम लोग कितने लकी हो, यानी 2-3 मिनट तुम लोगों को हुए और तुम लोग इम्पेशेंट हो गए हो कि सीन आगे क्यों नहीं जा रहा, जबकि कुछ लोग हैं वो सीन्स को बदल ही नहीं सकते, यानी जो अल्लाह माफ़ करे पैरालाइज्ड जो पेशेंट्स होते हैं। तो यस, क्योंकि हम इस क्लास में पॉजिटिव इमोशंस की बात कर रहे हैं, ग्रैटिट्यूड की और जॉय की, सेरेनिटी की, इंस्पिरेशन की, और ये सारे जो पॉजिटिव इमोशंस हैं, तो उनमें ग्रैटिट्यूड बहुत पावरफुल इमोशन है, शुक्रगुजारी। वाकई ही अगर हम अपनी नेमतों पे नज़र रखें और नेमत फोकस्ड बन जाएं तो हमारी ज़िंदगी में बहुत पॉजिटिव असर आएगा इंशाल्लाह। दूसरा, आई थिंक वी हैव नो आइडिया कि पॉजिटिव सेल्फ टॉक का कितना इम्पैक्ट होता है पर्सनैलिटी पे, पॉजिटिव सेल्फ टॉक का। और ये किताबी बातें नहीं हैं, ये एक्सपेरिमेंटली प्रूवन बातें, रिसर्च बैक्ड बातें हैं, और हमारे नबी की ज़िंदगी से भी हमें यही बात समझ लगती है कि पॉजिटिव सेल्फ टॉक से क्या मुराद है कि अपने आप से पॉजिटिव बात करना, पॉजिटिव जुमले कहना अपने आप को, स्पेशली अबाउट अल्लाह सुब्हानहू व तआला। जैसे मिसाल के तौर पे आपको कोई थॉट आया है और वो थॉट बड़ा ख़तरनाक किस्म का है कि मैं तबाह हो जाऊँगा, या आगे क्या बनेगा, या मेरा ये काम फंसा हुआ है, ये काम क्यों नहीं हो रहा, और बंदा कभी कभी अपसेट हो जाता है। अंडरस्टैंड, अपसेट होना नेचुरल है। मैं बात कर रहा हूँ कि उस अपसेट को काउंटर कैसे करना है। बहुत अच्छा तरीका है पॉजिटिव सेल्फ टॉक से कि आप कोई पॉजिटिव जुमला कह दें कि ठीक है सिचुएशन मुश्किल है, अल्लाह बेहतर करेगा। सिचुएशन मुश्किल है मेरे लिए, लेकिन अल्लाह ताला ने मुझे पहले भी कई बार ऐसी सिचुएशन से निकाला है, तो अब भी निकाल लेगा। तो वो जुमले आपके लिए बहुत बेहतर होंगे, वो जुमले आपकी पर्सनैलिटी पे बड़ा एक सॉलिड इम्पैक्ट रखेंगे। हम टॉक्सिक पॉजिटिविटी की बात नहीं कर रहे, हम एक बैलेंस्ड पॉजिटिविटी की बात कर रहे हैं कि मसले को एक्नॉलेज भी किया जाए और एक्नॉलेज करके अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ रुजू किया जाए। यही हमें सीरा से भी बात जो है ना वो पता लगती है। और मैंने अपनी ज़िंदगी में बड़े लोग देखे माशाल्लाह जिनके ज़बान पे हर वक्त पॉजिटिव जुमले, स्पेशली रिलेटेड टू अल्लाह सुब्हानहू व तआला। मेरे बचपन के एक दोस्त हैं, नेबर भी थे मेरे, तो उनकी मिसाल मैं यहाँ पे ज़रूर देना चाहूँगा। माशाल्लाह उनके मुंह पे हमेशा यही जुमला होता है, अल्लाह का बड़ा करम है, अल्लाह का बड़ा करम है। हर बात पे अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का बहुत करम है, अल्लाह ताला बड़े प्यारे हैं, अल्लाह ताला ने बड़ा दिया है मुझे, इस तरह के जुमले। और 15 साल बाद उन्हें औलाद भी हुई माशाल्लाह, जबकि डॉक्टर्स ने ऑलमोस्ट होपलेस ही कर दिया था कि आपको औलाद नहीं हो सकती। और उनकी वालदा को फॉलेज भी था, 6 साल उनकी वालदा पैरालाइज थी। तो जब भी पूछते थे क्या हालात हैं, वालदा कैसी है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बहुत करम है, अल्लाह ताला बड़ा रहमान है, बड़ा रहीम है, बड़ा गफूर है, अल्लाह ताला अपना बड़ा करम करता है। यही जुमले हर वक्त, यही जुमले। तो मैं उसकी मिसाल यहाँ इसलिए देना चाहूँगा कि देखें वो लोग, ऐसे लोग ना बड़े चोज़न लोग होते हैं, हर कोई नहीं करता। ये चोज़न लोग हैं अल्लाह की तरफ से, और ये चोज़न लोग जो होते हैं ना वो पॉजिटिविटी के कैरियर्स होते हैं। अल्लाह ताला इनको इस्तेमाल करता है दूसरों को उम्मीद दिलाने के लिए कि देखो ये लोग भी तो हैं ना माशाल्लाह, मुश्किलात के बावजूद हर वक्त पॉजिटिव जुमले इनके मुंह पे हैं, कह रहे हैं हालात ठीक हो जाएंगे। यही ऑप्टिमिज़म है, ऑप्टिमिज़म भी इसी का नाम है कि होपिंग फॉर द बेस्ट।
यस सिचुएशन मुश्किल है लेकिन होपिंग फॉर द बेस्ट, और फिर अल्लाह बहुत नवाजता है ऐसे लोगों को, स्टेटस भी अल्लाह उनका रेज करता है। तो पॉजिटिव सेल्फ टॉक और वैसे ही पॉजिटिव टॉक ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एक रिसर्च, डॉक्टर एलिस आइजन एक रिसर्चर है, पॉजिटिव इमोशंस की पायोनियर, तो उनकी एक रिसर्च है कि पीपल हु प्रैक्टिस पॉजिटिव इमोशंस दे हैव द फॉलोइंग कैरेक्टरिस्टिक्स। ब्रॉड एंड बिल्ड एंड ब्रॉडन थ्योरी ऑफ पॉजिटिव इमोशन मैंने आप लोगों को बताई थी, ठीक है, कि जो लोग पॉजिटिव इमोशंस को प्रैक्टिस करते हैं उनका दिमाग क्रिएटिव होता है और उनका दिमाग खुल जाता है और वो बहुत से स्किल्स को एग्जिबिट करते हैं, ठीक है। तो ये उनकी रिसर्च बताती है कि दे हेल्प अदर पीपल, जो लोग पॉजिटिव होते हैं वो दूसरों की ज़्यादा मदद करते हैं। दे आर फ्लेक्सिबल इन देयर थिंकिंग। फ्लेक्सिबल इन देयर थिंकिंग से क्या मुराद है, पर्सपेक्टिव्स उनके पास होते हैं, यानी तस्वीर का दूसरा रुख भी देखना, ये फ्लेक्सिबिलिटी है। एक रुख तो ठीक है ही बुरा, लेकिन दूसरा रुख भी है, एक पॉजिटिव रुख भी है, और वो लोगों को भी फिर इसी नज़र से देखते हैं, हालात को भी इसी नज़र से देखते हैं, जिससे उनकी थिंकिंग बड़ी फ्लेक्सिबल हो जाती है। तीसरा, दे कम अप विद सोल्यूशंस टू देयर प्रॉब्लम्स। कुछ देर के लिए घबराते हैं, उसके बाद लेकिन वो सोल्यूशंस पे आ जाते हैं। तो ये वही लोग करते हैं जो पॉजिटिव इमोशंस को प्रैक्टिस करते हैं। यहाँ पे जो वर्ड है वो प्रैक्टिस का वर्ड है, ठीक है। और कुरान में भी अगर आप गौर करें, कुरान ने कहीं भी इस तरह के जुमला नहीं कहा है कि बस बैठ जाओ और सब्र करो। जो कुरानी आया ना, जो सब्र का हुक्म देती है जो आया, वो कौन सी है, वस्ताईनु बिस्सब्री वस्सला। इस्ताईनु के कभी आप मीनिंग्स पढ़ें कि उससे मुराद क्या है, ठीक है। उससे मुराद ही एफर्ट है, उससे मुराद ये नहीं है कि एक कोने पे बैठ जाओ और बस सब्र करने लग जाओ, वरना अल्लाह ताला इस्ताईनु का वर्ड इस्तेमाल वहाँ ना करते, ठीक है ना। वरना सिर्फ ये सेंटेंस वहाँ पे होता कि चुप करके सब्र करो, बस दैट्स इट। लेकिन ये मैं आपको समझाऊंगा आज कि वस्ताईनु इससे मुराद क्या है। वस्ताईनु बिस्सब्री वस्सला, ये अरेबिक का जो वर्ड है, इससे मुराद क्या है, ठीक है। मुराद ये कि प्रैक्टिस करना पड़ेगा तुम्हें, वो इंशाल्लाह आज हम इस पे सब्र के कॉन्सेप्ट पे बात करेंगे। फिर मैंने आपको ABC मॉडल बताया था, रिवीजन कर रहे हैं अभी हम, ताकि जो नए लोग आए उनको भी पता लग जाए। ABC मॉडल ऑफ कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी इज़ वेरी सिंपल। A इज़ एनी ट्रिगर एक्टिवेटिंग एजेंट जो आपको गमज़दा कर दे, एकदम फ्रस्ट्रेट कर दे, डिप्रेस कर दे, डाउन कर दे। कोई भी एक्टिवेटिंग एजेंट हो सकता है, कोई पुरानी याद आ गई, कोई अपना गुनाह याद आ गया, कोई किसी ने कुछ बुरा कह दिया, कोई ताना दे दिया, वगैरह वगैरह। बी इज़ बिलीफ अबाउट द इवेंट, उस इवेंट के बारे में, उस जुमले के बारे में, किसी की बात के बारे में या अपने गुनाह के बारे में वगैरह वगैरह, आपका बिलीफ क्या है, आपका अकीदा क्या है, व्हाट डू यू थिंक अबाउट इट। रैशनल बिलीफ है तो पॉजिटिव कॉन्सिक्वेंस निकलेगा, इरैशनल बिलीफ है, इरैशनल यानी कि कॉग्निटिव डिस्टॉर्शन है, तो कॉन्सिक्वेंस नेगेटिव निकलेगा। यानी सारी गेम बी की है, बिलीफ्स की है। जितने आपके बिलीफ्स रैशनल होंगे, रैशनल यानी लॉजिकल होंगे उस चीज़ को लेके, उतना कॉन्सिक्वेंस पॉजिटिव निकलेगा। जितने इरैशनल होंगे उतना कॉन्सिक्वेंस नेगेटिव निकलेगा उस बात। और परफेक्शन दरकार नहीं है। हर इंसान इरैशनल सोचता है, कोई भी इंसान जो है, हम रोबोट्स नहीं है, ठीक है। हर इंसान ज़िंदगी में कभी कभी रैशनल सोचता है, और हर इंसान कभी कभी ऐसे जुमले भी कह देता है जो शायद वो रैशनल माइंड से ना कहे। तो परफेक्शन दरकार नहीं है, याद रखें, हमसे सिर्फ एक स्टेबिलिटी दरकार है, कंपोजर दरकार है, ठीक है। तो अच्छा, ये हमने पढ़ा था। सिग्नेचर स्ट्रेंथ्स का एक सर्वे है, वो वैसे बहुत लंबा है, आप लोगों ने मेरे ख्याल नहीं किया, कभी कर लें तो बहुत अच्छा होगा। कभी आप गूगल पे जाकर लिखें सिग्नेचर स्ट्रेंथ्स, ठीक है। तो पेन, PEN सिग्नेचर स्ट्रेंथ्स, पेन इंस्टीट्यूट पेंसिल्वेनिया, यूनिवर्सिटी ऑफ पेंसिल्वेनिया। तो वो काफ़ी लंबा एक सर्वे है। अच्छा, उससे आपको आपकी टॉप सिग्नेचर स्ट्रेंथ्स पता लगेंगी। बहुत अच्छा वो सर्वे है, बड़ा ऑथेंटिक सर्वे है। और उससे फ़ायदा ये होता है कि जब बंदे को अपनी सिग्नेचर स्ट्रेंथ्स पता लगती हैं, उन स्ट्रेंथ्स का वो इस्तेमाल करते हुए किसी नेगेटिव इवेंट का मुकाबला करता है, तो ज़्यादा बेहतर होता है उस चीज़ से निकलने में, ठीक है। जैसे किसी की स्ट्रेंथ है ह्यूमर, ह्यूमर एक सिग्नेचर स्ट्रेंथ है बाकायदा, ठीक है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर आप देखें, बहुत सी चीज़ों को ह्यूमर के साथ डिफ्यूज़ कर देते थे, ओके, हंसी मजाक के साथ डिफ्यूज़ कर देते थे। आपने खुद ज़िंदगी में कई लोग देखे होंगे जो मुश्किल से मुश्किल सिचुएशन को हंस के ह्यूमर के साथ डिफ्यूज़ कर देते हैं। इसका मतलब है कि उनकी सिग्नेचर स्ट्रेंथ ह्यूमर है, ठीक है। यानी दो लोगों में वो देख रहे हैं लड़ाई हो रही है, तो कोई ऐसा मजाक कर देंगे
کہ سارے ہنسنے لگ جائیں گے اور وہ بات آگے نہیں جائے گی, وہ لڑائی وہیں ختم ہو جائے گی. سگنیچر اسٹرینتھس کا میں آپ کو فائدہ بتا رہا ہوں, وہ یہ ہوتا ہے کہ جو بندہ سگنیچر اسٹرینتھ اپنا استعمال کرتا ہے کسی مسئلے کو حل کرنے کے لیے, وہ مسئلہ جلدی حل کر دیتا ہے. آپ کو ایک اور مثال دیتا ہوں, یہ انہوں نے سمجھائی تھی بات جن سے میں نے یہ چیزیں پڑھی ہوئی ہیں. مارٹن سیلگ مین جو پازیٹیو سائیکالوجی کا بانی ہے, اس نے بتایا کہ ان کے ایک اسٹوڈنٹ تھے جو تھیسس کر رہے تھے, پی ایچ ڈی کا تھیسس تھا یا ایم ایس کا تھیسس تھا یونیورسٹی میں. تو انہوں نے اس سے پوچھا کہ تمہارے لیے سب سے مشکل چیز آج کل کیا ہے, موسٹ ڈیفیکلٹ چیز, موسٹ ڈیفیکلٹ چیلنج تمہارے لیے آج کل کیا بنا ہوا ہے. تو اس نے کہا میرے لیے سب سے مشکل جو ہے نا وہ ہے کہ رات کو بیٹھ کے یونیورسٹی میں پڑھنا, لیٹ نائٹ ریسرچ کرنا, اور اس کے بعد وہ لانگ ڈارک واک جو یونیورسٹی سے لے کے ہاسٹل تک ہے, جو کہ 40 منٹ کی واک ہے, اور وہ انتہائی گلوم سا ایریا ہے, یعنی ڈارک ایریا ہے بہت. تو وہ مجھے بڑا ڈپریشن ہوتی ہے واپس جاتے ہوئے. ایک تو میں ویسے ہی تھکا ہوا ہوتا ہوں, اور گاڑی چلانے کی وہاں اجازت نہیں ہے, بائک وغیرہ چلانے کی اجازت نہیں ہے, تو پیدل ہی جانا پڑتا ہے کیونکہ آن کیمپس ہے. تو وہ میرے لیے بہت ایک چیلنج بن جاتا ہے, اور میں گھر جاتا ہوں بڑے ڈارک تھاٹس کے ساتھ, ڈپریشن کے ساتھ. تو پھر انہوں نے اس سے پوچھا تمہاری سگنیچر اسٹرینتھس کیا ہیں, اور اس کو پتا تھا کیونکہ وہ سائیکالوجی کا اسٹوڈنٹ تھا. اس نے اپنی ٹاپ 5 سگنیچر اسٹرینتھس بتائیں. انہوں نے کہا کہ اس ایکٹیویٹی میں اپنی سگنیچر اسٹرینتھس کس طرح لا سکتے ہو تم, یہ جو 45 منٹ کی واک ہے کس طرح اپنی سگنیچر اسٹرینتھس لا سکتے ہو. تو اس نے سوچنا شروع کیا, اور پھر ایک ہفتے بعد وہ ملا انہیں. تو اس نے کہا کہ تھینک یو, آپ نے میری اٹینشن اس طرف دلوائی. میں نے اپنی کچھ سگنیچر اسٹرینتھس کا استعمال کرتے ہوئے اس واک کو انٹرسٹنگ بنایا. تو انہوں نے کہا کیسے. اس نے کہا کہ ہیومر اور ایڈونچر یہ میری 2 سگنیچر اسٹرینتھس ہیں, ون آف دا 2, ٹھیک, ون آف دا 5 میں سے یہ 2 ہیں. تو میں نے کیا کیا کہ ایک پورا سین کریٹ کیا. وہ یہ تھا کہ میں نے وہ رولر اسکیٹر جو ہوتے ہیں, اسکیٹنگ بورڈ جو ہوتا ہے وہ خریدا, اور میں نے اپنے آپ کو یہ چیلنج دیا کہ میں ایز اے اولمپکس میں کمپیٹ کر رہا ہوں. ایک پورا سین کریٹ کیا, ایک پورا ڈرامہ کریٹ کیا, کیونکہ وہ کریٹیو تھا بہت زیادہ. اور میں نے ڈیلی اپنے آپ کو یہ ٹاسک دینا کہ میں نے اپنے پچھلے دن کا جو ہے وہ سکور بیٹ کرنا ہے. یعنی اگر میں نے وہ ایریا پورا 15 منٹ میں 10 منٹ میں کور کیا ہے تو اگلے دن اس سے بہتر کرنا ہے. تو اس نے کہا یہ چیز میرے لیے اتنی فن بن گئی, وہی 45 منٹ کی جو ڈارک واک تھی, ڈپریسنگ واک تھی, وہ میرے لیے اتنی فن بن گئی کہ میں لک اپ ٹو کرتا تھا. اور اس کا یہ بھی فائدہ ہوا کہ مجھے پڑھنے کا بھی دل کرنے لگا. اصل میں ہوتا یہ ہے کہ جب آپ ایک چیز سے پریشان ہیں وہ چیز باقی چیزوں کو بھی افیکٹ کر رہی ہوتی ہے, ٹھیک ہے. تو جب آپ اس ایک چیز کو سالو کرتے ہیں تو اس کا افیکٹ باقیوں پہ بھی پازیٹیو انداز میں آتا ہے. تو اس سے ان کو پڑھنے کا بھی دل اور کرنے لگا, اور ان کے وہ مسئلے بھی حل ہوئے, ٹھیک ہے. یہ پوری بات میں نے آپ کو اس لیے بتائی ہے کہ یہ چیز ہمیں یہ بات باور کراتی ہے کہ جو لوگ کو اپنی سگنیچر اسٹرینتھ پتہ ہوتی ہے اور وہ سگنیچر اسٹرینتھ کا زیادہ استعمال کرتے ہیں مسائل کو حل کرنے کے لیے, وہ لوگ جلدی اس مسئلے کو حل بھی کر لیتے ہیں, اور وہ لوگ باقی مسائل کو بھی اچھا ڈیل کر لیتے ہیں کیونکہ ان کے پازیٹیو ایموشنز بلڈ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. میں سگنیچر اسٹرینتھ کی ایک مثال آپ کو دیتا ہوں. دیکھیں سگنیچر اسٹرینتھس وہ نہیں ہوتی جو آپ کبھی کبھی ایگزیبٹ کریں. یعنی وہ بندہ جو کائنڈ ہے, ایک بندہ آپ سے لیٹ سے کسی کی ملاقات ہوئی, بہت کائنڈ انسان ہے اور آپ کو مل کر بھی لگے ہی از ویری کائنڈ اور شی از ویری کائنڈ, لیکن اس کی زندگی میں اسے کوئی دھوکہ دے جائے, اس کی کائنڈنس کا غلط استعمال کر لے اور وہ کہے آج کے بعد میں نے کائنڈ نہیں ہونا. اور ایسے بہت لوگ ہوتے ہیں, یو ول سی دیز تھنگز ہیپننگ, کہ جیسے ایک انسان جو ہے نا وہ بہت کائنڈ ہے اور بہت زیادہ گیونگ ہے, لیکن میں آپ کو بڑی پریکٹیکل مثال دے رہا ہوں. اس کی شادی ہوئی, ان لاز میں گئے, اب ان لاز سے انہیں وہ ریٹرن نہیں ملا. اب وہ یہ کہیں کہ کائنڈ ہونے کی بجائے میں نے انکائنڈ ہونا ہے, میں بھی ان کے ساتھ ویسے چلوں گا یا میں بھی ان کے ساتھ ویسے چلوں گی جیسے یہ میرے ساتھ چلتے ہیں, 2+2 4. تو اس کی کبھی بھی کائنڈنس سگنیچر اسٹرینتھ نہیں تھی, سمجھ رہے. کائنڈنس بس وہ اس نے کہیں سے سیکھ لی ہوئی تھی. سگنیچر اسٹرینتھ ہوتی وہ ہے جو آپ کے ساتھ کچھ بھی ہو جائے چینج نہیں ہوتی, ٹھیک ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم دشمنوں کے ساتھ کائنڈ تھے کہ نہیں تھے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ کائنڈ تھے کہ نہیں تھے؟ ہاں, کائنڈنس کی مختلف شکلیں ہوتی ہیں.
اللہ ताला ये नहीं कहते कि अगर आपसे कोई बहुत अनकाइंड हो रहा है, बहुत ही टॉक्सिक है, तो आप उससे मार खाते रहें। वहाँ पे काइंडनेस ये होगी कि आप खामोशी से अलहदा हो जाएँ, वहाँ पे काइंडनेस ये होगी, ठीक है? लेकिन ये काइंडनेस नहीं होती कि एक बंदा बहुत काइंड है, एक कोई ठोकर लगी ज़िंदगी में तो वो इंतहाई अनकाइंड हो जाए, वो टोटली चेंज हो जाए और वो ये कहने लगे कि ज़िंदगी में तो काइंडनेस का रिवॉर्ड ही कोई नहीं मिलता, ये सब फ़ज़ूल बातें हैं, झूठी बातें। इसका मतलब काइंडनेस उनकी सिग्नेचर स्ट्रेंथ कभी थी ही नहीं, ठीक है? क्योंकि सिग्नेचर स्ट्रेंथ चेंज नहीं होती। सिग्नेचर स्ट्रेंथ इज़ समथिंग जो आपकी बड़ी इननेट एक खुदादाद सलाहियत है। जैसे कुछ लोग की सिग्नेचर स्ट्रेंथ लॉयल्टी है, वो इतने लॉयल हैं, इतने लॉयल हैं, इतने लॉयल हैं कि वो लॉयल्टी ख़त्म नहीं हो सकती, ठीक है? यानी ठीक है उनके साथ डिसलॉयल्टी भी होगी, डिसलॉयल्टी का जवाब मैक्सिमम वो इस तरह देंगे कि अलहदा हो जाएंगे, लेकिन डिसलॉयल्टी का जवाब डिसलॉयल्टी से नहीं देंगे। जैसे मिसाल के तौर पे आपको पता लगे, अल्लाह ना करे कि आपका पार्टनर डिसलॉयल है आपके साथ, आपको ये करे कि खुद भी डिसलॉयल हो जाए, तो ये तो सिग्नेचर स्ट्रेंथ नहीं है ना। आप छोड़ दो, अगर आपके साथ डिसलॉयल है आप छोड़ दो, लेकिन आप बदले में डिसलॉयल हो जाओ, आप रिवेंज लेने के लिए डिसलॉयल हो जाओ। तो याद रखें सिग्नेचर स्ट्रेंथ्स वो होती हैं जो परमानेंट है एक इंसान के अंदर। इसीलिए इट्स वेरी इंटरेस्टिंग, आप फाइंड आउट करें क्या है परमानेंट, क्या आपके अंदर, फाइंड आउट करें उसको, ठीक है? ये थोड़ा सा लंबा सर्वे है लेकिन करना पड़ेगा। कॉग्निटिव जी, ओके, बिलीफ अबाउट द इवेंट। मैं आपको मिसाल देता हूँ कि आपको किसी ने कह दिया तुम निकम्मे हो। अब क्या वाकई आपका बिलीफ है आप निकम्मे हैं, ठीक है? उसने गुस्से में कह दिया। आपका बिलीफ अगर तो ये है कि देखें मैंने अपना पर्सनैलिटी टेस्ट किया हुआ है, मुझे अपना पता है मैं निकम्मा नहीं हूँ। उसने गुस्से में कह दिया, उसने ताना देने के लिए कहा, आपका बिलीफ ये है कि नहीं मैं निकम्मा नहीं हूँ, ठीक है? तो आप उसकी बात से इफ़ेक्ट नहीं होंगे। बिलीफ मैटर करता है बहुत ज़्यादा। अगर आपने बिलीव कर लिया उसकी बात पे कि वो बिल्कुल सही कह रहा है, तो फिर कॉन्सिक्वेंस उसका नेगेटिव होगा। हाँ, अगर कोई फीडबैक है और उसमें सच्चाई भी है, उसको आप मान लें अगर सच्चाई है, ठीक है? तो इट्स ऑल अबाउट व्हाट यू बिलीव अबाउट द एक्टिवेटिंग एजेंट, ठीक है? जैसे आपको शैतान ने वस्वा डाला कि तुम ये गुनाह कभी नहीं छोड़ सकते। अब आपका बिलीव क्या है उस वसवसे के बारे में? अगर तो आपने बिलीव कर लिया कि हाँ वाकई बिल्कुल सही है, ऐसा ही है, लेकिन अगर आपका बिलीव है होप, आपका बिलीफ है कि नहीं अल्लाह ताला निकाल लेगा, आपका बिलीफ है नहीं अल्लाह मदद करे तो कोई कुछ नहीं कर सकता, तो उसका कॉन्सिक्वेंस पॉजिटिव आएगा, आप में ज़्यादा एनर्जी होगी, होप होगा और आप बाहर आ जाएंगे इंशाल्लाह उससे, ठीक है? ये मतलब है मेरा, ठीक है? जैसे किसी की स्ट्रेंथ है ह्यूमर, ह्यूमर एक सिग्नेचर स्ट्रेंथ है बाकायदा, ठीक है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर आप देखें बहुत सी चीज़ों को ह्यूमर के साथ डिफ्यूज़ कर देते थे, ओके? हंसी मजाक के साथ डिफ्यूज़ कर देते थे। आपने खुद ज़िंदगी में कई लोग देखे होंगे जो मुश्किल से मुश्किल सिचुएशन को हंस के ह्यूमर के साथ डिफ्यूज़ कर देते हैं। इसका मतलब है कि उनकी सिग्नेचर स्ट्रेंथ ह्यूमर है, ठीक है? यानी दो लोगों में वो देख रहे हैं लड़ाई हो रही है तो कोई ऐसा मजाक कर देंगे कि सारे हंसने लग जाएंगे और वो बात आगे नहीं जाएगी, वो लड़ाई वहीं ख़त्म हो जाएगी। सिग्नेचर स्ट्रेंथ्स का मैं आपको फ़ायदा बता रहा हूँ, वो ये होता है कि जो बंदा सिग्नेचर स्ट्रेंथ अपना इस्तेमाल करता है किसी मसले को हल करने के लिए, वो मसला जल्दी हल कर देता है। आपको एक और मिसाल देता हूँ, ये उन्होंने समझाई थी बात जिनसे मैंने ये चीज़ें पढ़ी हुई हैं। मार्टिन सेलिगमैन जो पॉजिटिव साइकोलॉजी का बानी है, उसने बताया कि उनके एक स्टूडेंट थे जो थीसिस कर रहे थे, पीएचडी का थीसिस था या एमएस का थीसिस था यूनिवर्सिटी में। तो उन्होंने उससे पूछा कि तुम्हारे लिए सबसे मुश्किल चीज़ आजकल क्या है, मोस्ट डिफ़िकल्ट चीज़, मोस्ट डिफ़िकल्ट चैलेंज तुम्हारे लिए आजकल क्या बना हुआ है? तो उसने कहा मेरे लिए सबसे मुश्किल जो है ना वो है कि रात को बैठ के यूनिवर्सिटी में पढ़ना, लेट नाइट रिसर्च करना और उसके बाद वो लॉन्ग डार्क वॉक जो यूनिवर्सिटी से लेके हॉस्टल तक है, जो कि 40 मिनट की वॉक है और वो इंतहाई ग्लूम सा एरिया है, यानी डार्क एरिया है बहुत, तो वो मुझे बड़ा डिप्रेशन होती है वापस जाते हुए। एक तो मैं वैसे ही थका हुआ होता हूँ और गाड़ी चलाने की वहाँ इजाज़त नहीं है, बाइक वगैरह चलाने की इजाज़त नहीं है, तो पैदल ही जाना पड़ता है क्योंकि ऑन कैंपस है। तो वो मेरे लिए बहुत एक चैलेंज बन जाता है और मैं घर जाता हूँ बड़े डार्क थॉट्स के साथ, डिप्रेशन के साथ। तो फिर उन्होंने उससे पूछा तुम्हारी सिग्नेचर स्ट्रेंथ्स क्या हैं, और उसने उसको पता था क्योंकि वो साइकोलॉजी का स्टूडेंट था, उसने अपनी टॉप 5 सिग्नेचर स्ट्रेंथ्स बताई। उन्होंने कहा कि इस एक्टिविटी में अपनी सिग्नेचर स्ट्रेंथ्स किस तरह ला सकते हो तुम, ये जो 45 मिनट की वॉक है किस तरह अपनी सिग्नेचर स्ट्रेंथ्स ला सकते हो। तो उसने सोचना शुरू किया,
اور پھر ایک ہفتے بعد وہ ملا انہیں تو اس نے کہا کہ تھینک یو، آپ نے میری اٹینشن اس طرف دلوائی. میں نے اپنی کچھ سگنیچر اسٹرینتھس کا استعمال کرتے ہوئے اس واک کو انٹرسٹنگ بنایا. تو انہوں نے کہا کیسے؟ اس نے کہا کہ ہیومر اور ایڈونچر یہ میری 2 سگنیچر اسٹرینتھس ہیں، ون آف دا 2، ٹھیک، ون آف دا 5 میں سے یہ 2 ہیں. تو میں نے کیا کیا کہ ایک پورا سین کریٹ کیا. وہ یہ تھا کہ میں نے وہ رولر اسکیٹر جو ہوتے ہیں، اسکیٹنگ بورڈ جو ہوتا ہے وہ خریدا، اور میں نے اپنے آپ کو یہ چیلنج دیا کہ میں ایز اے اولمپکس میں کمپیٹ کر رہا ہوں. ایک پورا سین کریٹ کیا، ایک پورا ڈرامہ کریٹ کیا، کیونکہ وہ کریٹیو تھا بہت زیادہ. اور میں نے ڈیلی اپنے آپ کو یہ ٹاسک دینا کہ میں نے اپنے پچھلے دن کا جو ہے وہ سکور بیٹ کرنا ہے. یعنی اگر میں نے وہ ایریا پورا 15 منٹ میں 10 منٹ میں کور کیا ہے تو اگلے دن اس سے بہتر کرنا ہے. تو اس نے کہا یہ چیز میرے لیے اتنی فن بن گئی، وہی 45 منٹ کی جو ڈارک واک تھی، ڈپریسنگ واک تھی، وہ میرے لیے اتنی فن بن گئی کہ میں لک اپ ٹو کرتا تھا. اور اس کا یہ بھی فائدہ ہوا کہ مجھے پڑھنے کا بھی دل کرنے لگا. اصل میں ہوتا یہ ہے کہ جب آپ ایک چیز سے پریشان ہیں وہ چیز باقی چیزوں کو بھی افیکٹ کر رہی ہوتی ہے، ٹھیک ہے. تو جب آپ اس ایک چیز کو سالو کرتے ہیں تو اس کا افیکٹ باقیوں پہ بھی پازیٹیو انداز میں آتا ہے. تو اس سے ان کو پڑھنے کا بھی دل اور کرنے لگا اور ان کے وہ مسئلے بھی حل ہوئے، ٹھیک ہے. یہ پوری بات میں نے آپ کو اس لیے بتائی ہے کہ یہ چیز ہمیں یہ بات باور کراتی ہے کہ جو لوگ کو اپنی سگنیچر اسٹرینتھ پتہ ہوتی ہے اور وہ سگنیچر اسٹرینتھ کا زیادہ استعمال کرتے ہیں مسائل کو حل کرنے کے لیے، وہ لوگ جلدی اس مسئلے کو حل بھی کر لیتے ہیں اور وہ لوگ باقی مسائل کو بھی اچھا ڈیل کر لیتے ہیں کیونکہ ان کے پازیٹیو ایموشنز بلڈ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. میں سگنیچر اسٹرینتھ کی ایک مثال آپ کو دیتا ہوں. دیکھیں، سگنیچر اسٹرینتھس وہ نہیں ہوتی جو آپ کبھی کبھی ایگزیبٹ کریں. یعنی وہ بندہ جو کائنڈ ہے، ایک بندہ آپ سے لیٹ سے کسی کی ملاقات ہوئی، بہت کائنڈ انسان ہے اور آپ کو مل کر بھی لگے ہی از ویری کائنڈ اور شی از ویری کائنڈ، لیکن اس کی زندگی میں اسے کوئی دھوکہ دے جائے، اس کی کائنڈنس کا غلط استعمال کر لے اور وہ کہے آج کے بعد میں نے کائنڈ نہیں ہونا. اور ایسے بہت لوگ ہوتے ہیں. یو ول سی دیز تھنگز ہیپننگ کہ جیسے ایک انسان جو ہے نا وہ بہت کائنڈ ہے اور بہت زیادہ گیونگ ہے، لیکن میں آپ کو بڑی پریکٹیکل مثال دے رہا ہوں. اس کی شادی ہوئی، ان لاز میں گئے، اب ان لاز سے انہیں وہ ریٹرن نہیں ملا. اب وہ یہ کہیں کہ کائنڈ ہونے کی بجائے میں نے انکائنڈ ہونا ہے، میں بھی ان کے ساتھ ویسے چلوں گا یا میں بھی ان کے ساتھ ویسے چلوں گی جیسے یہ میرے ساتھ چلتے ہیں، 2+2 4. تو اس کی کبھی بھی کائنڈنس سگنیچر اسٹرینتھ نہیں تھی. سمجھ رہے ہیں؟ کائنڈنس بس وہ اس نے کہیں سے سیکھ لی ہوئی تھی. سگنیچر اسٹرینتھ ہوتی وہ ہے جو آپ کے ساتھ کچھ بھی ہو جائے چینج نہیں ہوتی، ٹھیک ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم دشمنوں کے ساتھ کائنڈ تھے کہ نہیں تھے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ کائنڈ تھے کہ نہیں تھے؟ ہاں، کائنڈنس کی مختلف شکلیں ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ یہ نہیں کہتے کہ اگر آپ سے کوئی بہت انکائنڈ ہو رہا ہے، بہت ہی ٹاکسک ہے، تو آپ اس سے مار کھاتے رہیں. وہاں پہ کائنڈنس یہ ہوگی کہ آپ خاموشی سے علیحدہ ہو جائیں، وہاں پہ کائنڈنس یہ ہوگی، ٹھیک ہے. لیکن یہ کائنڈنس نہیں ہوتی کہ ایک بندہ بہت کائنڈ ہے، ایک کوئی ٹھوکر لگی زندگی میں تو انتہائی انکائنڈ ہو جائے، وہ ٹوٹلی چینج ہو جائے اور وہ یہ کہنے لگے کہ زندگی میں تو کائنڈنس کا ریوارڈ ہی کوئی نہیں ملتا، یہ سب فضول باتیں ہیں، جھوٹی باتیں. اس کا مطلب کائنڈنس ان کی سگنیچر اسٹرینتھ کبھی تھی ہی نہیں، ٹھیک ہے. کیونکہ سگنیچر اسٹرینتھ چینج نہیں ہوتی. سگنیچر اسٹرینتھ از سم تھنگ جو آپ کی بڑی انیٹ ایک خدا داد صلاحیت ہے. جیسے کچھ لوگ کی سگنیچر اسٹرینتھ لائلٹی ہے، وہ اتنے لوئل ہیں، اتنے لوئل ہیں، اتنے لوئل ہیں کہ وہ لائلٹی ختم نہیں ہو سکتی، ٹھیک ہے. یعنی ٹھیک ہے ان کے ساتھ ڈس لائلٹی بھی ہوگی، ڈس لائلٹی کا جواب میکسیمم وہ اس طرح دیں گے کہ علیحدہ ہو جائیں گے، لیکن ڈس لائلٹی کا جواب ڈس لائلٹی سے نہیں دیں گے. جیسے مثال کے طور پہ آپ کو پتہ لگے، اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے کہ آپ کا پارٹنر ڈس لائل ہے آپ کے ساتھ، آپ کو یہ کرے کہ خود بھی ڈس لائل ہو جائے، تو یہ تو سگنیچر اسٹرینتھ نہیں ہے نا. آپ چھوڑ دو، اگر آپ سے ڈس لائل ہے آپ چھوڑ دو، لیکن آپ بدلے میں ڈس لائل ہو جاؤ، آپ ریونج لینے کے لیے ڈس لائل ہو جاؤ. تو یاد رکھیں سگنیچر اسٹرینتھس وہ ہوتی ہیں جو پرماننٹ ہے ایک انسان کے اندر. اسی لیے اٹس ویری انٹرسٹنگ، آپ فائنڈ آؤٹ کریں کیا ہے پرماننٹ، کیا آپ کے اندر، فائنڈ آؤٹ کریں اس کو، ٹھیک ہے. یہ تھوڑا سا لمبا سروے ہے لیکن کرنا پڑے گا. کوگنیٹو، جی اوکے. بلیف اباؤٹ دی ایونٹ، میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ آپ کو کسی نے کہہ دیا تم نکمے ہو. اب کیا واقعی آپ کا بلیف ہے آپ نکمے ہیں؟ ٹھیک ہے.
اس نے غصے میں کہہ دیا. آپ کا بلیف اگر تو یہ ہے کہ دیکھیں میں نے اپنا پرسنالٹی ٹیسٹ کیا ہوا ہے, مجھے اپنا پتہ ہے میں نکما نہیں ہوں. اس نے غصے میں کہہ دیا, اس نے تانا دینے کے لیے کہا. آپ کا بلیف یہ ہے کہ نہیں میں نکما نہیں, ٹھیک ہے, تو آپ اس کی بات سے افیکٹ نہیں ہوں گے. بلیف میٹر کرتا ہے بہت زیادہ. اگر آپ نے بلیو کر لیا اس کی بات پہ کہ وہ بالکل صحیح کہہ رہا, تو پھر کانسیکوینس اس کا نیگیٹو ہوگا. ہاں اگر کوئی فیڈ بیک ہے اور اس میں سچائی بھی ہے, اس کو آپ مان لیں اگر سچائی ہے, ٹھیک ہے. تو اٹس آل اباؤٹ وٹ یو بلیو اباؤٹ دا ایکٹیویٹنگ ایجنٹ, ٹھیک ہے. جیسے